मुझे पता है ना वो थे जो देखते हैं कि जो महंगाई है 16 महीने में पीडीएम की हुकूमत ने की है, आवाम बाहर नहीं निकलेगी, लेकिन भट्ट साहब ने ये कर दिया फॉर लाइफ। ये जुल्म था जो हुआ था, लेकिन नवाज शरीफ खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि मैं इंशाल्लाह मेरा कायदार है, चौथी दफा वज़ीर आज़म बनेगा। अवाम अपने इस्तकबाल से जोशो खरोश आप देख रहे हैं, ये इस चीज़ का सच्चाई है। जज अरशद मलिक को वो रात को वो कहते हैं मुझे नींद नहीं आती कि मैंने ऐसे शख्स को, तो आपने बड़ी टेक्निकल तरीके से बनाई थी। मुझे ये बताएं कि जो साकिब निसार था उसने कहा था इस वीडियो का फॉरेंसिक होगा, आज मुल्क डिफॉल्ट हो जाता। आप देखें उसके असर जो कुछ उन्होंने इकदाम किए उसके साथ अब आपके सामने मोहब्बत है नासिर भट्ट साहब की कि मेरा कायद ये हम सबका कायद है, मुल्क को बचाने वाला कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की। जी तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जेजेटीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं सुल्तान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है 21 अक्टूबर को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं, तो उसके हवाले से जो मुल्क पाकिस्तान में तैयारियां चल रही थी वो हमने तकरीबन आपको इस्लामाबाद पिंडी से सारी दिखाई हैं। इस टाइम हम पहुंचे हैं ढोकरत्ता में नासिर भट्ट साहब के डेरे पे, और यहाँ पर जो हमने तैयारियां देखी हैं बहुत कह लें कि बड़ी तैयारियां देखी हैं और बहुत ज्यादा यहाँ पर अवाम की तादाद है। जिस तरह के पीटीआई के लोग और दीगर लोग कह रहे थे कि जो महंगाई है 16 महीने में पीडीएम की हुकूमत ने की है, आवाम बाहर नहीं निकलेगी, लेकिन भट्ट साहब ने ये कर दिखाया, आवाम निकल आई है। और जिस तरह के भट्ट साहब ने जुम्मे को एक जलसा भी किया और दीगर कह लें कि उसमें मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आए, सीनियर रहनुमा आए, भट्ट साहब भी सीनियर रहनुमा है। आज हम इनसे ये जानेंगे कि भट्ट साहब की क्या तैयारियां हैं। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब, क्या हाल है? ठीक है, वालेकुम सलाम। भट्ट साहब सबसे पहले तो हम आपको मुबारकबाद देते हैं, आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को जमानत मिल गई है, तो सबसे पहले तो आप सबको जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हैं सबको मुबारक हो। और भट्ट साहब ये बताएं कि क्या तैयारियां आपकी चल रही हैं? देखें, ये जो आपने बात की जमानत मिल गई है, झूठा केस था, ये अक्सर की फतह हुई है। नवाज शरीफ ने हमेशा ये कहा कि मेरे खिलाफ झूठे केस बने, मुझे एक पनामा केस लाए और फिर सजा, अगर उसमें कुछ नहीं मिला तो आप सजा ये दी कि आपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, और उन्होंने डिस्क्वालीफाई कर दिया फॉर लाइफ। ये जुल्म था जो हुआ था, लेकिन नवाज शरीफ खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि मैं इस मेरे साथ जो तुम कर रहे हो इसका तो मैं बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन जो पाकिस्तानी अवाम के साथ तुम जो जुल्म कर रहे हो ये इतना ज्यादा इसका असर होगा कि अवाम को आने वाले दिन में मुश्किलात इतनी बढ़ेंगी कि जीना मुश्किल हो जाएगा। आप देखें 4 साल उसने जो कुछ किया, उसके बाद जिस तरह उसने इस पर मईशत की तबाही की, अवाम का खाना पीना जिंदा रहना मुश्किल कर दिया। अब मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ जब 21 अक्टूबर को आ रहे हैं तो अवाम की एक उम्मीद है, मियां नवाज शरीफ अपने उस मौक़िफ़ पे खड़े रहे कि पाकिस्तान में अगर जमहूरियत होगी तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। इंशाल्लाह मेरा कायदार है, चौथी दफा वज़ीर आज़म बनेगा। अवाम अपने इस्तकबाल से जोशो खरोश आप देख रहे हैं, ये इस चीज का सबूत है कि पाकिस्तान में एक ही लीडर है जिसका नाम नवाज शरीफ है। जब भी वो वज़ीर आज़म बने मुल्क को तरक्की की तरफ लेके गए, तो इंशाल्लाह ताला आप 21 अक्टूबर को देखेंगे। नाज़रीन, जैसा कि अभी भट्ट साहब ने बताया कि झूठे मुकदमात झूठे केस बनाए गए और काफी सारे मुकदमात, जैसा कि आपने देखा होगा कि शहबाज शरीफ साहब पर, हमजा शरीफ साहब पर और मरियम शरीफ साहबा पे जिस तरह ये केस खत्म हुए हैं, और ये देखा भी सारी दुनिया ने कि ये जाली मुकदमात थे। एक नासिर भट्ट साहब आपकी जो है कि बड़ी एक वीडियो वायरल हुई, जो आपने वो अरशद जो जज साहब थे जिनने जनाब वो कह लें कि नवाज शरीफ साहब को सजा दी थी, एक वीडियो आपकी वायरल हुई, तो उस पे कहते रहे कि जी ये जो है कि इस पे ये जाली वीडियो है, इसमें कितनी सदाकत है? ये आपके सामने सदाकत आ गई, जो कुछ वो कहता रहा वो सच सच्चाई है। जज अरशद मलिक को वो रात को वो कहता मुझे नींद नहीं आती कि मैंने ऐसे शख्स को जिसका नाम नवाज शरीफ है सजा दे दी। जो मेरे पास केस था उस केस में कोई ऐसी चीज नहीं थी कि मैं इसको देख के कहता भाई मुझे कुछ बताओ, आप कहते हैं नवाज शरीफ को सजा दो, किस बात पे दूं? मैं इसमें कोई किक बैक है ना इसमें किस तरह की चीज है। तो वो उस वक्त का चीफ जस्टिस जो था साकिब निसार, आप देखें उसकी क्या हालत है। तो वो कहता था मैं इसको सजा दो। तो आप मुझे बताएं कि वो जो बातें थी जज अरशद मलिक की सारी बातें सच्ची साबित हुई कि मुझे प्रेशराइज करके सजा दी गई। आज आप देख लें कि अवाम को भी पता चल गया है कि वो सासी कौन थे, वो सामने भी आ गए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मेरा कायद जो है वो वापस आएगा
اس ملک کو انشاءاللہ پھر جہاں سے سلسلہ ٹوٹا تھا ترقی کا دوبارہ شروع کرے گا. سر ویڈیو تو آپ نے بڑی ٹیکنیکل طریقے سے بنائی تھی. مجھے یہ بتائیں کہ جو ثاقب نثار تھا اس نے کہا تھا اس ویڈیو کا فرانزک ہوگا, آپ نے فرانزک کروایا تھا اس کا؟ میں نے اس کا فرانزک کرایا یو کے سے. پھر میں نے آپ یو کے میں تھے نا, پھر آپ کی ویڈیو بھی ایک آئی جی میں نے فرانزک کروایا. ہاں میں نے فرانزک کرایا, آپ نے رپورٹ میں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دیا. جس دن وہ کیس نکلے گا آپ خود دیکھیں گے کہ وہ جو باتیں آج سب چہرے اوپن ہو گیا نا, یہ وہی چہرے تھے جنہوں نے زبردستی میاں نواز شریف کو اس جج ارشد ملک سے سزا دلائی. سر یہ 3.5 سال تقریباً عمران خان کی بھی کارکردگی سامنے ہے کہ جو مہنگائی ہے کافی پیک پہ چلی گئی. پھر یہ 16 مہینے کی کہہ لیں جو حکومت آئی ہماری پی ڈی ایم کی, اس میں جو شہباز شریف صاحب کا کہنا ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو میں نے ریاست بچائی ہے سیاست نہیں بچائی. ٹھیک ہے, تو اس میں کتنی صداقت ہے کہ ریاست بچائی سیاست نہیں بچائی؟ دیکھیں یہ وقت اتنا مشکل وقت آ گیا تھا کہ اب پاکستان ڈیفالٹ ہونے کو جا رہا تھا. ٹھیک ہے, تو پھر آپ دیکھیں کہ یہ 16 جماعتیں مل کے انہوں نے اس کو ایک جمہوری طریقے سے ہٹایا. اور اگر یہ 16 مہینے اور یہ جماعتیں اگر پی ڈی ایم اکٹھی نہ ہوتی تو آج ملک ڈیفالٹ ہو جاتا. آپ دیکھیں اس کے جو کچھ انہوں نے اقدامات کیے اس کے ساتھ اب آپ کے سامنے ڈالر نیچے آ رہا ہے, پیٹرول سستا ہو رہا ہے. عوام کو انشاءاللہ خوشی کے دن ابھی 40 روپے اور سستا ہوا ہے. میں آپ کو پھر بتا دوں, میرا قائد جب پہنچے گا اس پاکستان کی دھرتی پہ قدم رکھے گا تو آپ کو پھر اور خوشیاں ملیں گی. یہ پیٹرول اور سستا ہوگا, ڈالر اور سستا ہوگا, غریب کم سے کم کھانا آرام سے کھائے گا. نواز شریف کے دور میں ڈالر 100 روپے کا تھا, پیٹرول 65 روپے کا تھا اور غریب آدمی اور اس کے بچے آرام سے کھانا کھا رہے تھے. پھر آپ دیکھیں کہ ساتھیوں نے اس ملک کا کیا حال کیا. یہ ان 4 سالوں کا ہی سارا اثر ہے ان لوگوں کا جنہوں نے پاکستان کی حالت کر دی. مجھے یقین ہے کہ میرا قائد آئے گا تو پھر اس طرح ملک میں خوشحالی آئے گی. نواز شریف صاحب نے کہا کہ 2016 کی 17 کی جو مہنگائی تھی, یہ جو اس ٹائم موجودہ مہنگائی ہے, اس مہنگائی کو میں اٹھا کر لے جاؤں گا 2017-18 کی مہنگائی میں. کہ پیٹرول اتنا کم کر سکیں گے نواز شریف صاحب, آٹا کم کر سکیں گے؟ میں تو وہی تو کہتا تھا, مشکل ٹائم میں آپ میرے قائد نے کیا. 2013 میں جب آئے تھے تو دہشت گردی عروج پہ تھی اور اس وقت بجلی کا کتنا فالٹ تھا. انہوں نے آ کے کراچی میں کتنی دہشت گردی تھی, لوگ رات کو باہر نہیں نکلتے, روشنی کا شہر تھا. پھر میاں صاحب نے وہ سارا کچھ کیا. مجھے یقین ہے کہ میرا قائد کراچی کے لوگ کافی خوش تھے میاں صاحب سے اقدام سے, اس لیے کہ وہاں دہشت گردی کا پھر قلعہ کما ہوا, ختم ہوئی, روشنیوں کا شہر ہوا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کو ہمیشہ میاں نواز شریف نے ترقی کے راستے پہ چلایا. نواز شریف وزیر اعظم بنا, مشکلات ختم ہوئی, تو جو تھے نا یہ سازشی لوگ جنہوں نے آج یہ ملک کی حالت کی ہے وہ بے نقاب ہو چکے ہیں. ان کو عوام کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. اور میرا قائد آئے گا, عوام اس کا پھر اسی طرح استقبال کریں گے لوگ جیسے کوئی وزیر اعظم واپس آتا ہے. اور مجھے یقین ہے الیکشن میں لوگ ووٹ دے کے میاں نواز شریف کو 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنائیں گے. اور یہ بھی مجھے یقین ہے کہ اس ملک کی ترقی اور ترقی صرف میاں نواز شریف سے جڑی ہے. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. ناصر بٹ صاحب کا کہہ لیں کہ بہت پیارا, ایک مجھے جو ان کے انٹرویو میں اچھی چیز لگی, میرا قائد یہ ہوتی ہے محبت. ٹھیک ہے, عموماً ہم لوگوں کا انٹرویو کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میاں محمد نواز شریف. تو یہ جو محبت ہے ناصر بٹ صاحب کی کہ میرا قائد, یہ ہم سب کا قائد ہے, ملک کو بچانے والا قائد میاں محمد نواز شریف 21 اکتوبر کو پاکستان آئے گا. اور آپ سب کو چاہیے کہ ان کا استقبال کریں تاکہ اس ملک کو بچایا جا سکے اور اس ملک میں جو انارگی ہے اس کو روکا جائے. جس طرح ابھی بٹ صاحب نے بتایا کہ جو کراچی کے لوگ تھے وہ گھروں سے باہر نہیں نکلتے تھے, تو کیا تھا ادھر کے موبائل چھین لیا, موٹر سائیکل چھین لی, یعنی کہ بہت سارے ایسے واقعات جو کراچی میں اب بھی ہو رہے ہیں. لیکن جب کہہ لیں کہ جناب نواز شریف صاحب نے وہاں پر روک تھام کی تو کافی اس پہ رکاوٹ ہو چکی تھی. بٹ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ابھی اس وقت جو سید عاصم منیر صاحب آرمی چیف صاحب جو اس وقت ڈالر مافیا پہ بھی ہاتھ ڈالا تھا انہوں نے, پھر اس کے علاوہ کہہ لیں کہ جو ڈالر سمگلنگ ہو رہا تھا, پھر ایرانی پیٹرول تھا, ان چیزوں پہ انہوں نے رکاوٹ کی اور اس کو کہہ لیں کہ دیکھا تو اس پہ اب کافی کنٹرول ہوا ہے اور ڈالر بھی نیچے آیا ہے. ٹھیک ہے جی, پیٹرول بھی نیچے آیا ہے, تو یہ ٹھیک ہو رہا ہے. میں آپ کو یہی تو کہہ رہا ہوں کہ میرا قائد کہتا تھا میں پاکستان کو پھر 2017 والا پاکستان بناؤں گا. اس کا یہ سب سے بڑا پروف ہے. ابھی وہ پہنچے نہیں ہے, پیٹرول بھی سستا ہو رہا ہے, ڈالر بھی سستا, اور نیچے جائے گا ڈالر انشاءاللہ. اور جب میرا قائد اس ملک کی بال کو سنبھالے گا, وہ اقدامات جو پہلے کیے تھے اس سے پھر انشاءاللہ یہی ڈالر 200 تک آئے گا, پیٹرول اور سستا ہوگا,
मईशत मजबूत होगी, पाकिस्तान तरक्की करेगा, अवाम जो है ना वो उनको फिर वो रोजगार मिलेगा और उनके बच्चे सुकून से घर में खाना खा सकेंगे। सर को ये जितने लोग बैठे हुए हैं आपके पास और जितने बाहर भी हैं, काफी जंबे गफीर है यहाँ पर भट्ट साहब के पास, तो इनको पैगाम को देना चाहें या जो लोग आपकी ये वीडियो देखें उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे 21 अक्टूबर के हवाले से? देखें, मैं ये जितने लोग आते हैं ये मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए भी आ रहे हैं, उनके मोहब्बत में भी आ रहे हैं और उनके चाहने वाले हैं। 4 साल जो कायद ने मुश्किलें बर्दाश्त की, इस हमारे लिए बर्दाश्त की, अवाम के लिए बर्दाश्त की, तो ये तो इतना खुश है कि आप देखेंगे जब 21 अक्टूबर आएगा तो आपको वो जो मीनार पाकिस्तान है उसमें आपको इतना जमे गफीर नजर आएगा कि आपको ये यकीन हो जाएगा कि नवाज शरीफ ही कैसा कायद है, अवाम उसको चाहती है और उसी की सरबराही में ये पाकिस्तान तरक्की करेगा। ये अवाम जा रहे हैं 21 अक्टूबर को, ये पैगाम है और जोश दर जोश लोग आ रहे हैं और उनकी ये ख्वाहिश है कि हम भी सब साथ जाएंगे। कुछ लोगों तक जो हम नहीं पहुंच सके वो खुद हमारे पास आ रहे हैं, तो रात दिन एक ही काम है, मेरे कायद का इस्तकबाल होने की तैयारियां हैं। अब ये एक खुशी का दिन है, ईद का दिन है। 21 अक्टूबर आपको नजर आएगा कि नवाज शरीफ आ रहा है और अवाम के दिलों की धड़कन मियां नवाज शरीफ जब वो पहुंचेंगे तो उसका इस्तकबाल ये बताएगा कि मेरा कायद चौथी दफा वज़ीर-ए-आज़म बन रहा है इंशाअल्लाह। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा पूरे मुल्क पाकिस्तान में तैयारियां तो चल रही हैं नवाज शरीफ साहब के इस्तकबालिये के लिए। 2018 में पीटीआई ने एक जलसा किया था भट्ट साहब मीनार पाकिस्तान, तो कहने के लोगों को कहना था कि ये बहुत बड़ा जलसा है, बहुत बड़ा जलसा है, तो उतना बड़ा जलसा हमारा हो सके आप उसको भूल जाएंगे। अच्छा, ये आपको बाहर भी नजर आएंगे, लाहौर आपको नजर आएगा और पाकिस्तान में लोग आपको नजर आएंगे नवाज शरीफ का इस्तकबाल करने के लिए। वो जो हजूम था वो एक हजूम किधर गया, वो चला गया। आज तो इमरान नियाजी के साथ खड़े होने वाले सारे भाग गए। कायद की मुश्किलें थी 4 साल, कोई नहीं छोड़ के भागा। यही फर्क है मेरे कायद में और ये जो इमरान नियाजी था इसके झूठ अब लोगों के सामने आ गए। आपको यकीन दिला रहा हूं कि उससे बड़ा जमे गफीर आप देखेंगे इंशाअल्लाह। चलें जी, शुक्रिया जनाब नासिर भट्ट साहब का भी और यहाँ पर जितने भी दीगर हज़रात बैठे हुए हैं। और नाज़रीन, हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और 21 अक्टूबर को चलो चलो लाहौर चलो। जी तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जेजे टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं आपका अपना भाई सोनू सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग बेहतर वीडियो मैं आपके लिए लेके आ सकूँ और बेहतर मालूमात आपके लिए लेके आ सकूँ। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।